जी, खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन। ख़वातीन हज़रात, और ब्रेक पे जाने से पहले बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गज़ल हमने सुनी, बहुत ही प्यारे अंदाज में। मुस्लिम, आपकी तो जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है, और वाकई में अनडाउटेडली एक अजीब से शहर में। अच्छा, जब ख़त्म हुई ना गज़ल तो मैंने कहा क्यों ख़त्म हो गई और लंबी करें, लेकिन थैंक यू सो मच। आपको हम साथ साथ ज़हमत भी देते रहेंगे। ख़वातीन हज़रात, वीकेंड एट होम में आपको इल्म है कि हम एक सेगमेंट म्यूज़िक का ज़रूर रखते हैं और नए आने वाले टैलेंट को प्रमोट करते हैं, बट मुस्लिम ही नीड्स नो प्रमोशन एट ऑल, बिकॉज इनका ख़ानदान ही काफ़ी है, द वे ही इज़ टैलेंटेड और जो ट्रेनिंग इनको मिली है। लेकिन हमने सोचा आज के इस प्रोग्राम में जो है चार चांद लगाने के लिए इनको दावत दी जाए। अच्छा जी, आप भी प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज के ऊपर जो वीडियो टीजर है आज के दिन के हवाले से जो हमने दिया, उस पर आप अपने नाम और मैसेजेस, आज हम बात करेंगे मुख्तलिफ टॉपिक्स तो नहीं है, एक ही टॉपिक है वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से और ई कॉमर्स के हवाले से कि ई कॉमर्स होता क्या है और किस तरीके से घर बैठे आप सर्विसेज इंटरनेशनली जो है प्रोवाइड कर सकते हैं और घर बैठे जो है आपका रोजगार आपका बन सकता है। उस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मुझे मौजूद हैं सुहेल तारिक साहब। आप ई कॉमर्स एक्सपर्ट हैं और कंसल्टेंट भी हैं, फ्रीलांसिंग एक्सपर्ट अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं है। बिल्कुल ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। थैंक यू वेरी मच। कंप्यूटर मेरा बिल्कुल मेरे सर के ऊपर से गुजरता है। मुझे ये याद है व्हेन आई वाज इन ओ लेवल्स तो मैं वाहिद थी जो कंप्यूटर में रह गई थी, तो मुझे इसमें कोई कहने में शर्म नहीं है, कबाहत नहीं है, बट ये कि अब आज के दौर के अंदर कंप्यूटर एंड IT का समझना और जानना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज दिस इज़ द नीड ऑफ टाइम। थैंक यू, मैं अब समझ गई हूँ, अब मुझे आ गई। अच्छा जी, अगली मेहमान हमारे साथ जो मौजूद हैं इनका तारुफ कराएंगे जी, अनीका उस्मान है, और इनसे हम बात करेंगे जी पर्सनालिटी डेवलपमेंट और वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। और इनके साथ तशरीफ रखती हैं द वेरी चार्मिंग लुबना बियात साहिबा, जो कि एक्स बैंकर भी हैं, बैंकिंग की फील्ड से भी ताल्लुक़ है, लेकिन अगैन जो ये काम कर रही हैं वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से, जो इनका इदारा है किस तरीके से मौक़े फराहम करता है ख़वातीन को, उस हवाले से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। जी, वेरी हैप्पी टू बी हियर। थैंक यू सो मच। और आप इस मौजू से रिलेटेड कोई सवाल करना चाहें तो पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज के ऊपर आप कमेंट्स जो है शेयर कर सकते हैं, आपके सवालात भी इस सेगमेंट में शामिल किए जाएंगे। अच्छा जी, मुझे मेरी लेफ्ट जानिब पे इको स्टार की जो LED स्क्रीन है वो नज़र आ रही है, और इको स्टार की LED स्क्रीन के हवाले से मैं आपको ये बताती चलूँ कि 4K UHD रेजोल्यूशन और HDR10 फॉर बेटर व्यूइंग एक्सपीरियंस, और डॉल्बी स्टूडियो साउंड प्रोवाइड्स यू इनहैंस्ड साउंड एक्सपीरियंस। उसके अलावा जी लाइसेंस सॉफ्टवेयर लाइक यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिनके बगैर हमारी ज़िंदगी नामुकम्मल है। हम जब तक नेटफ्लिक्स पे मूवी ना देख लें, अमेजॉन पे मूवीज़ ना देख लें, तो हमारी ज़िंदगी मुझे लगता है कि इनकम्प्लीट सी है। सो ये आपको बेहतरीन इको स्टार की LED पे नज़र आ सकती है। अच्छा जी सर, सुहेल साहब, नाउ स्टार्टिंग फ्रॉम यू सर, ई कॉमर्स है क्या सादा ज़बान में? सिंपली अभी हम इस वक्त डिजिटल हो गए हैं और जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं ये हम अब थ्रू इंटरनेट सेल करते हैं। ठीक है। आपने पढ़ा होगा ज़रूर Amazon.com के बारे में, eBay के बारे में। बिल्कुल। ये लोग, पाकिस्तान की इकोनॉमी है इस वक्त $25 बिलियन। बिल्कुल सही। हम सेल करते हैं, ये $400 बिलियन सेल करते हैं। इस तरह अलीबाबा है, $180 बिलियन सेल करता है। तो ई कॉमर्स बेसिकली डिजिटली अपनी गुड्स एंड सर्विसेज दुनिया को बेचने का नाम है। यानी बगैर एक फिजिकली स्टोर बनाए हुए आप इंटरनेट के ऊपर जो ऑनलाइन हम भी करते हैं शॉपिंग, जो मुख्तलिफ ऐसे स्टोर्स हैं जो उसको कहेंगे जी बिल्कुल। दराज, पाकिस्तान में दराज बड़ा रिनाउन है। बिल्कुल सही। और जैसे भी आपने फेसबुक का दिया, फेसबुक मार्केट प्लेस एक आ गई है, बिल्कुल सही, आप उसके भी ऐड देखते होंगे। बिल्कुल सही। वो ई कॉमर्स बेसिकली इन्हीं चीज़ों का नाम है। सर, इसके कोई कोर्स की ट्रेनिंग होती है, तरबियत होती है? आप किस तरीके से जो है इसको समझ सकते हैं? इसके कोई प्रोफेशनल कोर्सेज हैं? मैं जो इधर यहाँ आया हूँ बेसिकली एक चीज़ है फ्रीलांसिंग। बिल्कुल सही। हम लोग पाकिस्तानी, चूँकि हम लोग इतने पैसे नहीं होते हैं, किसी कम लोगों के पास होते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं कि ये जो अमेरिका में बेसिकली मेरा डोमेन क्या है कि मैं पाकिस्तान में बैठकर अपनी गुड्स भी चाइना से मोस्टली बनवाता हूँ, कुछ पाकिस्तान से बनवाता हूँ, और अपनी सर्विसेज बहुत इंपॉर्टेंट मैं अमेरिकन को बेचता हूँ। बिल्कुल ठीक। तो इसके लिए बिल्कुल है, यूट्यूब से आप सीख लें, बेसिक्स कुछ नॉलेज बेस वहाँ से मिल जाएगा। मेरा अपना पेज है, ऑब्वियसली मैं तो ई कॉमर्स से ही हूँ, तो मेरा अपना पेज भी है, और हम वहाँ पर फिर ये एक प्रोसेस है, ठीक है, जिसके तहत हम कनेक्ट करते हैं, पहले सीखते हैं, एक्सपीरियंसेस लेते हैं, एंड देन फिर हम
कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे अपवर्क है, आई नो कि ये थोड़ी न्यू चीज़ें आप के लिए, लेकिन ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स अब न्यू नहीं है सर, इसलिए क्योंकि अब आईटी का दौर है, अब सबको ये समझ ज़रूर है कि ऑनलाइन और घर बैठे हुए। अच्छा, मैं स्टार्टअप के लिए बहुत सारे बच्चे हैं, दे आर इंटरेस्टेड एंड दे वांट टू मेक मनी, तो आपने जिस तरह कहा फ्रीलांस, सो फ्रीलांस के हवाले से बताइएगा कि तरबियत क्या होनी चाहिए, क्या डूज एंड डोंट्स होने चाहिए इसको स्टार्ट करने के लिए? बेसिक तो वही है जो हम सबको हमारे वालिदैन ने और हमारे मज़हब ने भी सिखाया है। नंबर 1, एक तो आप एहसास से जिम्मेदारी हो आप में, आप पंक्चुअल हो, डिलीवर करना जानते हो टाइम पर। फिर उसके बाद इंग्लिश एक मीडियम है, इंग्लिश एक ज़ुबान से ज़्यादा अब एक मीडियम है। लोग इसको इसलिए सीखते हैं कि दूसरे से इंटरेक्ट कर सकें, ये ज़ुबान नहीं रह गई है, इंग्लिश चाहिए। उसके बाद अगेन बार बार 2 पावर हाउसेज हैं नॉलेज के, गूगल एंड यूट्यूब। आप उधर जाएं, फ्री का नॉलेज पड़ा हुआ है, और इधर उधर टाइम वेस्ट करने से अच्छा वहाँ कर लें। हाँ, उसके बाद आप कई प्लेटफॉर्म, इस पाकिस्तान में एक रेवोल्यूशन आ चुका हुआ है, मैं उसका एक आपके सामने प्रोडक्ट हूँ कि मैं पाकिस्तान में बैठ के मेरे 300 एम्प्लॉइज़ हैं जो जिनको मैंने रोज़गार भी दिया, और हम सारी की सारी सर्विसेज हम यूएसए में अमेरिकन को देते हैं। बिल्कुल सही। यहाँ पे ये 300 जो आपके अंडर हैं लोग, उनको आप अमेरिका के अंदर फ्री सर्विस यानी सर्विसेज वो मेरे एम्प्लॉइज हैं, और हम एक एजेंसी के तौर पे उनको सर्विसेज देते हैं। दैट इज व्हाट वी डू, एंड हमने यहीं से सीखा है। अगेन मैंने बताया, मुझे आप फॉलो कर लें, यूट्यूब है सबसे पहले तो आप यूट्यूब पे जाएं, व्हाट इज फ्रीलांसिंग और टॉप सेलिंग स्किल्स। मेरी डोमेन क्या है, अगेन अमेज़न पर जो 3 टॉप चीज़ें हैं वो मैं बेचता हूँ। नंबर 1 प्राइवेट लेबल, जैसे आईफोन है, ये एक प्राइवेट लेबल ब्रांड है। इसी तरह हज़ारों हैं, लाखों हैं, ठीक है। मैं उनमें से एक छोटी सी 4-5 मेरी अपनी भी हैं, और मेरे साथ कोई 70-80 गोराज हैं, मैं उनकी भी प्रोडक्ट्स ब्रांड करके बेचता हूँ, ब्रांड करके। ठीक है सर, इसमें कितना पर मंथ ऑन एन एवरेज अगर इस तरह का बिजनेस स्टार्ट किया जाए तो कितना रोजगार मिल सकता है? मैम ये 3 से 6 माह अगर आप लगें सही तरीके से। अगेन अब हम लोग क्वालिटी टाइम को भी, आपको पता है हर बंदे का एक क्वालिटी टाइम होता है, अगर हम क्वालिटी टाइम इसको दें तो 3 से 6 माह के बाद आप 300 से $500 आप बिल्कुल इसमें कमा सकते हैं। बिल्कुल सही। आफ्टर ईयर यू स्काई इज द लिमिट, बिकॉज $1,000-$2,000 इज जस्ट अ नंबर। बिल्कुल सही, इज जस्ट अ नंबर, सो स्काई इज द लिमिट। अच्छा जी, लुबना साहिबा, आप जो काम कर रही हैं बड़ा कमाल, बाकमाल, ख़वातीन को एम्पावर करना, 50% से ज़ायद हिस्सा हमारा जो है हमारी आबादी का वो ख़वातीन पे मुश्तमिल है। उनको खुद एतमादी और उसके बाद वसाइल फराहम करना कि वो अपना बिजनेस सेटअप करें, ये बड़ा, मैं कहती हूँ ये बड़ा नेकी का काम है। तो नेकी तो आप कर रही हैं, थोड़ा सा इस काम के हवाले से बताइएगा कि आपका इदारा क्या करता है? थोड़ा सा इसका मैं बैकग्राउंड पे जाऊंगी, क्योंकि ज़्यादातर मैं एक्स कॉर्पोरेट बैंकर थी, मैंने पाकिस्तान में कभी काम नहीं किया। सही। आई वाज वर्किंग आउटसाइड में 4 साल, मतलब तकरीबन 20 इयर्स में वहाँ बाहर ही काम करती रही, इंटरनेशनल बैंक्स में और कंपनीज़ में। तो बड़ी, जब वापस आई पाकिस्तान में तो बड़ी हैरत हुई कि जब एक दिन मैं अपने ऑफिस जाने के लिए निकली तो इर्द गिर्द माल रोड पे सब दुकानें बंद, कुछ भी नहीं, इक्का दुक्का कोई खातून भी नहीं नज़र आ रही। सही। और एक बच्ची को यूनिफॉर्म में पे खड़ी हुई जो है बस के इंतज़ार में। आई वाज शॉक्ड, बिकॉज अगर आप ईरान में जाएं, ईरान एक इस्लामिक कंट्री है, आप मलेशिया में जाएं, आप इंडोनेशिया में जाएं, आप इंडिया में जाएं, ये सब हमारी नेबरिंग कंपनी है, कंट्रीज़ हैं, और वहाँ पर सुबह सुबह ख़वातीन अपने अपने बैग पकड़ के अपने ऑफिस के लिए वो तैयार होती हैं। और जब हम लोगों ने स्टैटिस्टिक्स को पकड़ा तो दैट वाज शॉकिंग, क्योंकि पाकिस्तान में जो जॉब मार्केट है उसका सिर्फ ख़वातीन सिर्फ 15% है। 15%, सिर्फ 15% है, 85% मेल। अब मुझे ये समझ नहीं आती है कि एकेडेमिया में आप देख लें टॉप 10 की पोजीशंस बची हैं। बिल्कुल ऐसा ही और वुड यू बिलीव इन 2019 आई वाज सिलेक्टेड एज प्रेसिडेंट विमेन चेंबर ऑफ कॉमर्स, एंड आई वाज सरप्राइज्ड कि इतनी ज़्यादा टैलेंटेड हमारी बच्चियां हैं, इतनी ज़्यादा टैलेंटेड हमारी ख़वातीन हैं कि मैंने दुनिया में कहीं नहीं देखी। बिल्कुल ऐसा ही। तो क्या उनको क्यों नहीं ये वसाइल मिल रहे? SDGs है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, जिसका पाकिस्तान भी एक सिग्नेटरी है, जो कि UN के गोल्स है, जिसमें जेंडर इक्वालिटी एक बहुत बड़ा इशू। बिल्कुल। तो ये कितना अरसा हो चुका है आपने ये काम स्टार्ट किया और कितनी ख़वातीन को एम्पावर कर चुकी हैं? मैं आपको बताऊं जी, हमने ये www.shemeanswork.com के नाम से हमने एक जॉब पोर्टल शुरू किया, जिसमें हमने माओं को, मदर्स बैक टू वर्क, फ्रेश ग्रेजुएट गर्ल्स को पेड इंटर्नशिप्स,
اور کے لیے ہم نے جو ہے یہ انیشیٹو شروع کیا. بعد میں ہمیں ریئلائز ہوا کہ دیر از اندر سیگمنٹ جو بالکل نگلیکٹڈ ہے, جس کو ہم کہتے ہیں ڈفرینٹلی ایبلڈ بالکل بالکل PWDs, persons with disabilities. So we kind of like integrated, کیونکہ آج جیسے کہ میرے بھائی نے کہا آج کل IT کا دور ہے, تو it was very easy for us. اور you'll be happy to know, میرا خیال ہے ہمیں کوئی 1.5 سال ہوا ہے, اس وقت ہمارے پاس تقریباً 5,000 to 6,000 جابز ہیں. اس کا ہمارا جو سکسیس ریٹ ہے وہ 10% ہے. اور آئی تھنک کہ اگر میں 1.5 سال میں ان آپریشن اباؤٹ 6 to 7 months اگر میں 500 خواتین کو جاب دلوا سکی, تو آئی تھنک that's a very good, that's commendable. اور جو سب سے جو امیزنگ عمدہ بات ہے کہ آپ انٹیگریشن, جو خصوصی افراد ہیں جو ہماری معاشرے کا حصہ ہیں, ان کو آپ ساتھ لے کر چل رہی ہیں, ان کو مواقع فراہم کریے. میں ذرا اپنی نالج اور اپنی آڈینس کی نالج کے لیے کس طریقے سے آپ خواتین کو پھر فراہم روزگار کرتی ہیں, وہ کیا طریقہ ہوتا ہے جب وہ آپ کے پاس آتی ہیں, تو پھر کیا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں ہمارا جو ہے میں نے کوشش کی ہے کہ میں ایکو سسٹم بناؤں. اس میں صرف جاب پورٹل ہے, اس میں اکیڈمی ہے, وی لرن کے نام سے وینچر ہے جس کو انیکا ہیڈ کرتی ہیں, جس میں ہم خواتین جیسے آپ نے کہا مائیں ہیں کہ کچھ تو جاب پہ واپس آنا چاہتی ہیں آفٹر بریک, جن کو ہم ریٹرن شپس کہتے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ اپنے گھروں سے کام کرنا چاہتی ہیں. آپ بڑے بڑے مزے کے کیکس بناتی ہیں, کھانے بناتی ہیں, اور ان کے 40 ان کے جو ہے وہ 40-50 ان کے کلائنٹس ہیں. کیوں نہیں وہ جو ہے وہ 40-50 4,000 5,000 کیوں نہیں ہو سکتے؟ بالکل 50,000 میں تو کہتی ہوں 1 لاکھ سے اوپر جائے. ہماری تو وینچر ہب پہ ہم یہ کنسلٹنسی دیتے ہیں ان کو, ان کے بزنسز کو گرو کرنے کے لیے. یہ تو نٹ شل میں جو ہے ہمارا ایک جو ہے اس کا خلاصہ. اس کا کام کیسے ہوتا ہے, ہماری جو ہے وہ کولیبوریشنز ہیں چیمبرز کے ساتھ, چیمبرز آف کامرسز کے ساتھ. وی آر ناؤ ورکنگ with 30 چیمبرز آف کامرسز اکراس پاکستان. اکیڈیمیا کے ساتھ ہماری کولیبریشن اباؤٹ 40 یونیورسٹیز are with us. یعنی اگر میں ایک بیکر ہوں, میں آپ کے پاس آتی ہوں, میں کہتی ہوں آپ نے میرے کام کو پروموٹ کرنا ہے, تو کس طریقے سے آپ کے جو کانٹیکٹس ہوں گے ان کے ساتھ آپ مل کے مجھے کولیبریشن کروائیں گی؟ دیکھیں جی, اگر آپ ایک بیکر ہیں اور آپ ابھی کیکس بنا کے یا آپ کپ کیکس بنا کر بیچ رہی ہیں, آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی اپنی بیکری ہو, آپ کی اپنا, اب آپ اس کو انٹرپرینیورشپ میں آنا چاہتی ہیں, ویری سمپل, آپ کو ڈاکیومنٹیشن کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. آپ کو چاہیے, آپ کو جو ہے وہ اپنا مارکیٹ سائز دیکھنا ہے, آپ نے ایکسپرٹیز دیکھنی ہے, آپ نے اپنی فیزیبلٹی بنانی ہے, آپ نے اپنی کمپنی رجسٹر کرنی ہے, آپ نے NTN لینا ہے. کیونکہ اگر آپ رجسٹرڈ بزنس ہیں, اور آپ کے اس پروگرام کے توسط سے میں اپنی تمام بہنوں کو جو بزنس کرنا چاہتی ہیں, تو اس کے لیے ڈاکیومنٹیشن کی ضرورت ہے, کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان بہت زبردست جو ہے وہ اسکیمز لے کر آئی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اپنی اسکیم ہے جو کہ نان کولیٹرل. جب میں نان کولیٹرل کی بات ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو جو لون ملے گا اس کے اگینسٹ آپ کو کچھ بھی نہیں دینا پڑے گا. بالکل صحیح. تو یہ سب ساری جتنی بھی اتنی اچھی جو ہے وہ اسکیمز ہیں جو کہ مارکیٹ میں ہیں, ہمارے پرائیویٹ بینکس دے رہے ہیں, ہمارے گورنمنٹ کے بینکس دے رہے ہیں, آسانی اور سہولیات فراہم کر رہے ہیں. کامیاب جوان از اندر ایگزامپل, اور بہت ساری ایسی اسکیمز ہیں. لیکن اس میں جب تک آپ رجسٹرڈ بزنس نہیں ہوں گے آپ نہیں, یعنی اس کا مطلب کوئی بھی بزنس آپ نے سٹارٹ کرنا اس کو رجسٹر کرنا بہت ضروری ہے. I'm sure sir you will also agree کہ رجسٹر کرنا. ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم اگر کوئی ہمارے پاس آتا ہے اور ہم ان کے دیکھتے ہیں کہ اگر وہ رجسٹرڈ ہیں تو ان کو کیا ڈاکیومنٹیشن کی کمی ہے, اینڈ وی فیسیلیٹیٹ دیم فار لونز, تاکہ وہ اس کو اپنے بزنس کو جو ہے بڑھا سکیں. بالکل صحیح. خواتین کی ہم نے بات کی, خصوصی افراد کو بھی آپ ساتھ لے کر چلتے ہیں, کس طریقے سے اور کتنے آپ نے اب تک خصوصی افراد کو, اسپیشل پرسنز کو اکوموڈیٹ کیا, اور کس طریقے سے ان کے پاس ہنر تھا جس کو آپ نے اور زیادہ پالش کیا اور مارکیٹ کیا؟ ہماری NGO ہے اسپیرا اسمائل. ٹھیک ہے. اسپیرا اسمائل کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ لے کر آنی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہماری بہت ساری NGOs ہیں جو کہ بلو پاورٹی لائن میں کام کرتی ہیں, لیکن بہت سارے ہمارے سفید پوش لوگ ہیں, بہت سارے ہمارے متوسط طبقہ ہے, اور بہت زیادہ ہمارے جو آپ نے کہا کہ ڈفرینٹلی ایبل لوگ ہیں, ان کو ہم نے ان کولیبریشن ود شی مینز ورک ہم لوگ ان کو کام دیتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر مجھے کوئی ڈفرینٹلی ایبل پرسن ہوں میں, اور میں نے جاب کرنی ہے, مجھے اسکل چاہیے, لیکن مجھے نہیں پتا, میں گھر میں بیٹھ کے نہیں کر سکتی. لیکن اس پلیٹ فارم کے ذریعے ان کولیبریشن ود شی مینز ورک, آپ جب وہاں پر جاتے ہو, نہ صرف وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ ڈفرینٹ اسکلز دیے جاتے ہیں, ووکیشنل ٹریننگز دی جاتی ہیں. بالکل صحیح. کیونکہ آپ انڈسٹری میں بیٹھے, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو کیا چاہیے. بالکل صحیح. اور اس کے علاوہ جو ہمارا وینچر ہر ہے, وینچر ہر از بیسکلی
मम्स बैक टू वर्क. ठीक है. इट्स द सेम थिंग कि जैसे मैं घर में बैठी हूँ और मैं दोबारा से काम पे जाना चाहती हूँ, मुझे नहीं पता, मुझे क्या पता, लाइक मैंने एजुकेशन ली, उसके बाद मैंने ब्लैंक हैं आप, बिल्कुल घर में मैंने अपना काम शुरू कर दिया, अब मुझे पता नहीं कि मैंने कैसे वापस जाना है. अब वापस जाने के लिए मुझे ये भी नहीं पता कि अब जो इंडस्ट्री है उसको क्या रिक्वायरमेंट है. सो बेसिकली हम लोग उनको वो स्किल देते हैं और गाइडलाइन देते हैं, असिस्टेंस देते हैं, इसके अलावा उनकी जॉब प्लेसमेंट करते हैं. वेरी गुड. आई थिंक यानी पहले बताते हैं कि क्या स्किल्स हैं, गाइडलाइंस देते हैं, उसके बाद जॉब प्लेसमेंट. सो ये प्रोसीजर्स हैं जिनसे गुजर के फिर आप अपना रोजगार आपको मिल सकता है. सब आईटी का दौर है, खवातीन तो पीछे नहीं रह सकती आईटी में भी. और हम जिस तरह ये बात कर रहे हैं ट्रेनिंग की, तो खवातीन के लिए तो मुझे लगता है ये ऑनलाइन बिजनेस जो है ज्यादा सूट करता है घर बैठे. मेरी अपनी टीम में इस वक्त जो खवातीन है, अगेन ई कॉमर्स और ये जो फ्रीलांसिंग है, मेरे हिसाब से तो अगेन मैं सारी सोसाइटी को समझता हूँ ये तो है ही. अब खवातीन का चांस है कि वो अपने कंफर्ट ऑफ देयर होम्स वो बैठकर ये काम सीखें. और ये जो मैं काम करता हूँ ये अमेरिकन्स को इसकी ज़रूरत है. मतलब ये पाकिस्तानी मार्केट की बात नहीं हो रही, ये कि सबसे ज़्यादा कम्पेटिटिव है. और वहाँ पर आपको सुन के हैरानी होगी, खानेवाल से, बकर से, पिंडी से, मेरी जो इवन सेकंड कमांड है या मोस्ट पेड पर्सन है वो एक खातून है. और चीज़ वो यूनिवर्सिटी भी करती हैं और शाम को वो मेरे साथ 8 घंटे वो मुझे भी देती हैं. सो ये काम एक तो कम्पेटिटिव है और हम लोगों की जरूरत है उनको. बिल्कुल सही. हमें जैसे ही आपने उसको अपना स्किल बता दिया कि हमारे पास ये स्किल है, देखिए अमेज़न पे बेच रहे हैं. बिल्कुल सही. ये दुनिया की वर्ल्ड बेस्ट है, जिसको चाइना ने भी, चाइना को बनाने में भी amazon.com का हाथ है क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग वहाँ हो रही है. बिल्कुल सही. सो ये सबसे कम्पेटिटिव स्किल है जिसके लिए यकीन करें आपको सिर्फ गूगल शीट चाहिए, कोई बड़ा आपको नहीं चाहिए. मैं यही पूछने लगी थी कंप्यूटर ट्रेनिंग क्या होनी चाहिए. अब किसी ने अगर इस बिजनेस के अंदर आना है, वैसे भी आईटी को समझने के लिए क्या कोर्सेज क्या होते हैं? मैम एक तो इसकी कोई एंड नहीं है. एक तो मैं ये अभी यहाँ कह दूँ क्योंकि एंट्री बहुत आसान है. $300-500 वहाँ पर जस्ट लाइक 500 रुपीज़. बिल्कुल सही. तो एंट्री आसान है, आप गूगल शीट सीख लें. और एक और मैं 2-1 टूल्स बता देता हूँ, हर जगह बताता हूँ. आसाना एंड क्लिकअप, ठीक है, ये प्रोजेक्ट एंड टास्क मैनेजमेंट्स के टूल हैं. मैं भी इस वक्त जो आया हूँ यहाँ पर, मुझे कल शाम को पता लगा है कि मेरी यहाँ पर मुझे आना है. मेरी पीए ने मुझे बताया है और ये मैंने अमेरिकन से सीखा है. बिल्कुल सही. कि आपने जस्ट उसका डे और मंथ और वीक प्लान करके देनी है. और ये बिल्कुल मेरे पास सिर्फ FA पास लोग हैं, अगेन मोस्टली गर्ल्स. बिलीव मी वो बेहतर मैनेजमेंट में ज़्यादा अच्छे हैं. मर्द जो हैं वो दरअसल एग्जीक्यूशन में अच्छे हैं. मतलब अगर आपने एक लंबा कुछ करना हो और कोई वो अगर आपने मल्टीटास्किंग करनी हुई है, खवातीन ज्यादा हैं तो ये बात कह रहे हैं. बात मैं आपसे एग्री करूंगी. बल्कि आपको मैं आपको ये भी शेयर करूं, आपने कहा कि लोकल मार्केट के लिए नहीं है. तो जब मैंने ये जॉब पोर्टल शुरू किया तो हम लोग पेड इंटर्नशिप्स बच्चियों को देते हैं. तो अभी तक आई थिंक जो मेरा ज़्यादा से ज़्यादा जो मैं इंटर्नशिप दे सकी हूँ वो मैंने रिमोट इंटर्नशिप्स दी हैं. और वो भी ये है कि किसी को जैसे ग्राफिक डिज़ाइनर चाहिए, एक बच्ची है जो फैसलाबाद यूनिवर्सिटी में है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीख रही है. वो गुजरात में 2 घंटे के लिए काम करती है और उसको 15,000 रुपये जो है वो मिल जाता है. तो द थिंग इज़ कि जैसे मेरे भाई ने कहा, आई थिंक इट इज़ नॉट अमेरिका में थोड़ा सा ये आसानी से पैसे मिल जाते हैं. बट द थिंग इज़ कि जो रिमोट इंटर्नशिप्स है ये तो अब आगे का ट्रेंड है. अभी जैसे कोविड आया, कोविड ने तो हमारी सारी जो है इट्स अ न्यू नॉर्मल. वर्क फ्रॉम होम तो बहुत आसान. अच्छा, मुझे ये आसान में सॉरी बात एंड देन आप तीनों से ये मुझे लगता है वर्क फ्रॉम होम इज अ गुड थिंग और अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज कि आप ट्रैफिक से बच जाते हो, टाइम पे काम ज़्यादा. और मैंने ये देखा है बहुत सारी कंपनीज के अंदर लोगों का एफिशिएंसी लेवल शायद ज़्यादा हुआ हो, क्योंकि आप जब घर से बाहर निकलते हो तो वो ट्रैफिक के अंदर आपकी 100 आपके माइंड में चीज़ें चल रही थी. घर में अगर आप कमरे में एक कोने में ऑफिस अपना बना लो एंड नॉट पर्टिकुलरली office, so you can maybe focus more on work rather than going to the office itself. I would say that it's a blessing in disguise as well as especially for women, as for women especially, yes. But at the same time there are some jobs, there is human interaction, the learning that you get from the on the job performance, that is not there so far. Although कि बहुत सारी ऐसी jobs हैं, अगर आप LinkedIn पे जाके देखें तो वो $8 लाख तक की जॉब है जो
آپ نے صرف ریموٹلی کرنی ہے. اب آپ کو اگر پتا ہے کہ جیسے کہ گوگل ہے یا پھر ہماری فیس بک ہے یا ایسے بہت بڑی کمپنیز ہیں جنہوں نے 2 سال کے لیے تو سب کچھ جو ہے وہ آن لائن کر دیا, تو they have employees all over the world. لیکن فار ویمن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز ایک اچھی ہے کہ بچوں کو مدرس کے لیے بہت اچھی ہے کیونکہ وہ اپنی پیس میں کام کر سکتی ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میرا نہیں خیال کوئی ملک یا کوئی بھی ایسی اکانومی ترقی کر سکتے ہیں, تقریباً سارا کچھ آن لائن نہیں ہو سکتا, اور ہر جاب جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. جیسے کہ اب میڈیسن ہے, میڈیکل کا فیلڈ جہاں پہ آپ بینکنگ سیکٹر کی بات کریں, بینکنگ سیکٹر بہت سارے ایسے نہیں, جو سروس انڈسٹری ہے اس میں تو آپ کا ایک انٹریکشن ہونا فیس ٹو فیس ضروری ہے, لیکن کچھ ایسے سیکٹرز ہیں جہاں پہ اگر ورک فرام ہوم آپ کر لیں تو اچھی بات ہے. something that you can very easily integrate and it's already there. سزا ہے نا ورک فرام ہوم آرٹسٹ لوگوں کے لیے. اور سب سے بڑا جو ابھی بات کری تھی نا آپ کی ٹریفک اور ان سب سے بچ جاتے ہیں ہم, جب تک ٹریفک میں پھنستے نہیں ہمیں سب سے اچھا آئیڈیا نہیں ملتا. یہی آپ کے تو آئیڈیاز آمد ہی وہاں پہ ہوتی ہے. اب دیکھیں ٹریفک سگنل پہ کون بجائے گا. یہ ایک اور پروگرام تھا, ایک آپ سنگر تھے کوئی, وہ بھی کسی مجھے نام نہیں ان کا, میرا فون نمبر ہے ان کے پاس, وہ ایسے مجھ سے انٹریکٹ کر رہے تھے 1.5 سال پہلے. میں نے ان کو بتایا کہ آپ فائبر پہ جائیں, اور وہاں پر میں نے گگز دیکھی ہیں جو کہ یہ راگ کرتے ہیں, گانے کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ تو سمجھ نہیں آتا, جسٹ یہ جو راگز ہیں اور آپ فیوژن کریں ان کے ساتھ. تو پھر کچھ سال کے بعد 92 چینل پہ وہ بھائی ملا, تو یہ لوگ بڑی رسپیکٹ بھی, ہم لوگ اس طرح وہ نہیں ہے نا, انہوں نے بڑی رسپیکٹفلی ملا. میں نے کہا کیا ہوا, اس نے بتایا کہ ناؤ آئی ایم اسٹارٹ ارننگ around $2,000 to $3,000 just for the fusion. وہ مجھے ایک گٹار کی وہ دیتا ہے اور میں اس پہ وہ کنیکٹ کرتا ہوں اور وہ فیوژن ہو جاتا ہے, اور $300-400 within 30 سیکنڈ کا کام ہے. اور خواتین حضرات یہ بڑی اچھی بات ہے. اچھا جو میں بات پہلے کر رہی تھی کہ اکانومی کو چلانے کے لیے obviously آپ نے آفیسز پہ جانا ہے, ورک فرام ہوم ہر چیز میں نہیں ہو سکتا, لیکن جو میرا پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ بہت سارے ایسے سیکٹرز ہیں خواتین کی آسانی کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ گھر بیٹھے تھوڑا سا ریلیف خواتین بچیوں کو مل جائے. اور یہ جو میرے تینوں مہمان ہیں یہ اپنی اپنی جگہ پہ بہت عمدہ کام کر رہے ہیں. میرے خیال میں مواقع فراہم کرنا, ریسورسز فراہم کرنا از لائک امیزنگ. اچھا جی, باتیں تو بہت ساری ہو سکتی ہیں, لیکن کوئی ٹپس دینا چاہیں ہمارا, کیونکہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہمارے ہر شہر میں پاکستان کے دیکھا جاتا ہے, سو وہ بچیاں جو گاؤں میں ہیں, ان تمام شہروں میں جہاں پہ شاید اتنے وسائل نہیں ہیں, ان کو کیا میسج دیں گی جو اپنا بزنس شروع کرنا چاہیں؟ دیکھیے ایسا ہے کہ آپ ہمارے پورٹل پہ رجسٹر ہو جائیں. اگر آپ نے اپنا بزنس شروع کرنا ہے www.shemeanswork.com, وہاں پر آپ جائیں, وینچر ہب پہ آپ اپنا جو ہے وہ ہمیں ایک ای میل لکھیں اور ہم وہاں سے آپ کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے ٹورڈ کہ جہاں پہ ہم آپ کو جو ہے ایک پراپر بزنس کی وائبلٹی جو ہے وہ دے سکتے ہیں. سملرلی اگر وہ ممائیں جو واپس جاب پر آ رہی ہیں, اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ فلیکسیبل آورز کی بھی جابز ہیں. ٹھیک ہے کہ فلیکسی آورز کی جاب پہلے نہیں تھی, لیکن اب انڈسٹری از اوپننگ اپ ٹو دی آئیڈیا کہ ہمیں جو ہے وہ 2 سے 5 بھی چاہیے, تو دے ڈونٹ ہیو ٹو کانٹریکٹ جابز آر ویری لوکریٹو ناؤ, بیکاز کمپنیز کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے, ان کو نہ تو پینشن کی مد میں پیسے دینے پڑتے ہیں گورنمنٹ میں, نہ ان کو لیبر کے, تو اس میں جو ہے وہ تو آپ جو ہے نا وہاں پر اپنا سی وی ڈالیں, اور جہاں پہ وہ جو جابز ہیں اس کے اگینسٹ ڈالیں. اگر آپ کے پاس کوئی جاب ایسی نہیں مل رہی ہے تب بھی آپ سی وی ڈال دیجیے ہمیں, اینڈ دین تھینک یو سو مچ. سہیل صاحب, کوئی بچے جو آئی ٹی کی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں آگے, ان کو کوئی میسج جلدی سے پیغام دینا چاہیں کوئکلی؟ میم سمپلی کہ یہ آپ ابھی یہ جیسے وومن امپاورمنٹ کی بات ہے, میں تو اسی کو کنٹینیو کر دیتا ہوں کہ جو بچے میں نے دیکھا, لڑکیاں واقعی بہت سمجھدار ہیں, پڑھی لکھی بھی ہیں, اور ان کو کیا چاہیے, شادی کے بعد وہ گھر بیٹھ جاتی ہیں. سمپلی جائیں, یہ دیکھیں, یہ فریکوینسی پکڑیں, کیا ہو رہا ہے فری لانسنگ کی ورلڈ میں. پڑھی لکھی ہیں وہ, اسکلفل وہ ہیں, گھر مینیج کر رہی ہیں, اس سے مشکل کوئی کام نہیں ہے. بالکل. اور جس طرح آپ نے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے پڑھائی کی ہوئی ہو, آپ نے کہا کہ جس طرح ایف اے پاس بھی ہماری جو بچیاں ہیں دے آر مور اسکلفل, سو دس از اے اسکل, اینڈ مے بی آپ کے اندر یہ اسکل ہو تو اس کو پالش کرنے کی ضرورت ہے. آپ گھر بیٹھے کچھ بھی کر سکتے ہیں, نتھنگ از امپاسبل. میں امپاسبل کے لفظ کو دیکھتی ہوں, آئی ایم پاسبل. سو آئی ایم پاسبل, ہر چیز ممکن ہے اگر آپ وہ جوش اور جذبہ اور کانفیڈنس اپنے پہ پیدا کر لیں. تھینک یو سو مچ آپ تینوں کا, بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شیف مہوش بھی موجود ہیں. مہوش, تھینک یو سو مچ. بادامی قورمہ تیار ہو گیا؟ جی بالکل, بادامی قورمہ تیار ہو گیا, گجریلا ریڈی ہے, اور ساتھ میں ویری گڈ. اور ویمن امپاورمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں تو آپ دیکھیں اتنی عمدہ طریقے سے کوکنگ آپ کریں. ہماری بچیاں, خواتین جو ہیں کیٹرنگ کی انڈسٹری میں بھی اپنا نام جو ہے بنا رہی ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کا. آپ کا انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی مسلم شگن کی طرف ہم بڑھیں گے, اور تھینک یو سو مچ آپ کا بھی بہت شکریہ. ہماری طرف سے خدا حافظ. کیا سنائیں گے آپ؟ میں لاسٹ پر جلدی سے بتاتا چلوں, کیونکہ ابھی ریسنٹ
میرے تایا استاد قادر علی شگن صاحب کی ڈیتھ ہوئی, جیسا کہ لاسٹ پروگرام میں آپ نے مینشن کیا. تھوڑا سا پی ٹی وی کی غزل سے پہلے میں ہسٹری بتانا چاہتا ہوں کہ غزل پروگرام تھا پی ٹی وی کا ایک, اور اس کے لیے انہوں نے کمپوزیشنز اپنی بنائی 18 سے 20, اور فریدہ خانم جی نے پچھلے 7 سال سے اس وقت پی ٹی وی میں کوئی کام نہیں کیا تھا, اور وہ شاید کچھ مصروفیت کے باعث وہ نہیں آ سکی تھی. تو پھر تایا نے ان کو ریکویسٹ کی اور انہوں نے اس وقت یہ جو غزل ان سے گوائی, یہ اس میں غزل پروگرام کی یہ پہلی غزل تھی. اور میں اسی بہانے سے اپنے تایا کو بھی اور فریدہ خانم جی کو بھی ٹریبیوٹ دینا چاہتا ہوں اور اسی پہ اینڈ کرنا چاہتا ہوں. پلیز. مومن خان مومن کا کلام ہے. اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا, اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا, اثر اس کو ذرا رنج راحت فضا نہیں ہوتا, اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا. حال دل یار کو لکھوں کیوں کر, حال دل یار کو لکھوں کیوں کر, ہاتھ دل سے جدا نہیں
दिल से जुदा नहीं होता, असर उसको जरा नहीं होता। तुम मेरे पास, तुम मेरे पास होते हो गोया, तुम मेरे पास होते हो गोया, जब कोई दूसरा नहीं होता, जब कोई दूसरा नहीं होता, असर उसको जरा